हेलो डियर फ्रेंड्स, ये एक गेम चेंजर चैनल है, माई सीक्रेट डायरी उर्दू। इस चैनल पर तमाम दुनिया में खेली जाने वाली हर किस्म की नंबर गेम्स जीतने के लिए बेहतरीन फार्मूले और टिप्स दी जाती हैं। मिसाल के तौर पर लॉटरी यानी जीते, प्राइज बॉन्ड, यूरो मिलियन, लोटो मैक्स, रेतमो अलकवेद, पावर बॉल वगैरह। तो आइए सीखिए और कमाई करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ान ग्रामी, यूट्यूब चैनल माई सीक्रेट डायरी उर्दू में खुश आमदीद। अजीज़ दोस्तों, सीक्रेट डायरी उर्दू चैनल पर इससे पहले आपकी खिदमत में ये थाई लॉटरी की वीडियो पेश कर चुका हूँ और अब दोबारा इंशाल्लाह ताला यही वीडियो आने वाले ड्रा के लिए, जो कि 16 अगस्त को इंशाल्लाह ताला हेल्ड हो रहा है, उसके लिए ये वीडियो दोबारा आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये सब पहले वाली वीडियो के दौरान ये कुछ निशानात लगाकर और जज़र के मुतल्लक आपको यहाँ से कंफर्मेशन की थी अजीज़ दोस्तों, और अब इंशाल्लाह ताला इसको फाइनल करेंगे और इसका सेंटर लास्ट भी आपके साथ शेयर करूँगा आज की वीडियो में। अजीज़ों, हम यहाँ से जज़र के एतबार से जो नंबर यहाँ पे फाइनल होते हैं फर्स्ट के लिए, वो यहाँ पे उस पर निशान करेंगे और इंशाल्लाह ताला इसी में से आप देखेंगे कि सेकंड के नंबर भी इसी पैकेट के अंदर से विन होकर जाएंगे। आप दोस्त जो भी रूटीन इस्तेमाल करें, जो कायदा कुलिया इस्तेमाल करते हैं, उसको आप इसके साथ मैच कर लिया करें। इंशाल्लाह ताला इस तरह आपको बहुत फ़ायदा पहुंचेगा। तो अजीज़ दोस्तों, यहाँ पे ये जो जज़र है, मैंने गुजारिश की थी पिछली वीडियो में कि इसके अंदर चूंकि 66 और एक का अदद, 3 अदद एक ही घर से मौजूद हैं, इस वजह से इसके अंदर काफ़ी ट्रबल है। तो ये असूली तौर पर ये जो जज़र है दोस्तों, इसको चलना चाहिए 11 होकर, लेकिन इसके साथ ही अच्छी तरह से समझ है कि ये जज़र 11 की बजाय डिफरेंट भी हो सकती है, यानी ये 61 भी हो सकती है और इसी तरह से ये 66 भी हो सकती है। इसके अंदर ये 3 ऑप्शन मौजूद हैं। और अगर आप नीचे से कोड से बात करें अजीज़ों, तो यहाँ पे कदरे आसानी वाक़या हो जाएगी। और कोड के एतबार से अगर आप देखें तो यहाँ से ये जो साइड है अजीज़ दोस्तों, इस साइड से यानी 95 या 90 करके आप इसको चलाएंगे, ठीक है जी। और इस साइड को अगर आप यूज़ करें तो ये आपकी 32 होकर या 23 होकर इस तरफ से जज़र चलती है। तो बहरहाल अभी आपके सामने ये जो जज़रें देने के बाद कुछ नंबर मैंने यहाँ से बेहतर डायग्नोज किए हैं, तो वो आपके साथ मैं भी शेयर कर देता हूँ दोस्तों। बाकी आप खुद भी इस पर काम कर लें। 79 का नंबर इसके अंदर बहुत इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा दोस्तों, यहाँ से 39 का नंबर, ये जो नंबर है ये भी बहुत इम्पोर्टेंट है 3 के ज़ैल में। और इसके साथ ही यहाँ से दोस्तों, अगर आप 4 की बात करें तो 4 में 43 का ये जो नंबर है दोस्तों, ये इम्पोर्टेंट है। हालांकि 3 क्लोज में बंद है, इसकी जगह पे आप 34 को प्ले कर लें तो ये ज़्यादा मुनासिब रहेगा, ठीक है जी। और इसके अलावा दोस्तों, चूँकि 6 और 2 और 7 के 3 अदाद बंद हैं तो ये ब्रेकेबल है। आप इस पर जमा का कुलिया भी लगाएं और इस पर ये क्रॉस वाइज ना जमा ना ज़रब ना तफरीक का कुलिया भी लगाएं। खुद अपने हाथ से कुछ काम कर लिया करें दोस्तों, ताकि आपको बेहतर तरीका समझ आ जाए। कोशिश यही करता हूं कि आप खुद काम करें, आप अपने हाथ से काम करें, ताकि आपको ये सब कुछ बनाने का तरीका समझ आ जाए, ताकि आपको किसी की मोहताजी ना रहे। इस सिलसिले में दोस्तों, मैंने हर तरह से कोशिश की है। एक उर्दू की बुक लिख के वेबसाइट पे रखी हुई है और उसका लिंक इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। उसमें तमाम कुलिये और उनकी डिटेल और तफसील वहाँ पर मौजूद है। आप उसे पढ़कर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इसको आप देख सकते हैं इस सारे कायदे कुलिये को। इसके अलावा वीडियोस में डिटेल के साथ बयान हो चुका है, वहाँ से भी आप इसको सीख सकते हैं। और इसके अलावा अजीज़ों, अगर आप सीखना चाहें तो कोर्स के लिए USB मौजूद है, वो मंगवा लें।
میں آپ کو تمام کے تمام یہ جتنے بھی راز ہیں اور جتنے کلیہ قاعدے ہیں سارے کے سارے مل جائیں گے، بلکہ اب وہ میں نے چینج کی ہے، پہلے سے بہتر USB ہے اور اس کے اندر پہلے سے زیادہ آسانی کے ساتھ قاعدے کلیہ اس کے اندر رکھ دیے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ اگر چاہیں تو ڈائریکٹ کلاس بھی لے سکتے ہیں اور مجھ سے سیکھ سکتے ہیں دوستو۔ ان تمام ڈیٹیل تفصیلات کو جاننے کے لیے اگر آپ کال کرنا چاہیں تو اس نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو اس ڈرا کے لیے عزیزو جو سینٹر لاسٹ میرے پاس بنے ہیں ان کے لیے 2 سینٹر لاسٹ جو ہیں وہ سب سے زیادہ اہم اور بہت ہی زیادہ ضروری سینٹر لاسٹ بنتے ہیں۔ تو اس سلسلے میں عزیز دوستو ایک ہے 3 کا سینٹر اس کے اندر بھی اور دوسرا ہے 9 کا سینٹر اس کے اندر۔ یہ 2 نمبر جو ہیں یہ سینٹر لاسٹ کے لیے ڈائیگنوز ہو رہے ہیں، باقی آپ مزید خود دیکھ لیں اور جتنا بہتر کریں گے انشاءاللہ تعالی اتنا ہی بہتر رزلٹ بھی آپ پائیں گے اس کے اندر سے عزیز دوستو۔ اگر آپ تیسرا سینٹر لاسٹ بھی رکھنا چاہیں تو اس کے ساتھ 6 کا سینٹر رکھیں، انشاءاللہ تعالی 6 کا سینٹر کافی مضبوط ہے۔ 5 کا سینٹر یہاں پہ 5 کا سینٹر ہے عزیز دوستو، 5 کا سینٹر آپ اس کے ساتھ رکھیں گے۔ جی تو یہ جو 5 کا سینٹر ہے یہ اور 3 اور 9 یہ 3 سینٹر ہیں عزیز دوستو۔ آپ ان نمبروں کے ساتھ فکس کر کے ٹنڈولے اور آنکڑے بنا سکتے ہیں اور اس گیم کو پلے کر سکتے ہیں۔ پھر دیکھیں اگر آپ سیکنڈ پر توجہ دیں عزیز دوستو تو اس طرف سے نمبر لیں گے، اور اگر آپ فرسٹ پر توجہ دیں تو آپ اس طرف سے نمبر لیں گے، اور اگر اس کو اوپر سے نیچے لائیں تو یہ 90 ہو کر چلے گی، اور اگر نیچے سے اوپر جائیں تو 54 ہو کر چلے گی۔ ٹھیک ہے جی۔ اور عزیزو یہاں پہ ایک چیز میں اور آپ کے ساتھ واضح کر دوں، 3 اعداد ایک ہی جیسے ہونے کی وجہ سے اس گیم کے اندر کافی زیادہ اپسیٹ موجود ہے۔ پہلے یہ آپ سے گزارش کرتا چلوں کہ ان نمبروں کے ایک جیسا ہونے کی وجہ سے اس کے اندر کم سے کم 3 آپشن موجود ہیں اپ سیٹ کے، یعنی جو پہلے گزارش کی تھی کہ یہاں سے یہ 4 کی یہ جو 70 ہے یہ بھی بن سکتی ہے۔ اس کے علاوہ عزیزو اس کی جذریں تبدیل بھی ہو سکتی ہیں کیونکہ اعداد سیم ٹو سیم آ رہے ہیں۔ تو 61 اگر جذر اس کی ہو جائے، جیسا کہ بہت کم امید ہے 61 کی جذر کی، لیکن اس کے لیے یہ 70 ہے، اور اگر یہ 66 ہو جائے، 66 کی بھی کبھی امید ہے، اور 66 کی صورت میں عزیزو یہ 8 کی یہ جو 70 ہے یہ بہت ہی زیادہ اہم اور امپورٹنٹ ہونے والی ہے اس سلسلے میں۔ تو 8 کی 70 میں اگر آپ کوئی نمبر ڈائیگنوز کرنا چاہیں دوستو تو یہ 81 کا نمبر بہت ہی عام ہے اس سلسلے میں، اور اس کے علاوہ 85 کا یہ جو نمبر ہے دوستو یہ بھی بہت ہی اہم ہے اس سلسلے کے اندر۔ ٹھیک ہے جی۔ اور پس اس کے علاوہ 83 کا نمبر 8 کے اندر یہ بھی بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ نظر آ رہا ہے۔ تو آپ ان نمبروں کے ساتھ فوکس کریں، ان کو توجہ سے مزید تھوڑی محنت کر لیں، جمع کا کلیہ بھی استعمال کریں، چھکڑی ٹکڑی سے بھی مدد لیں، کاٹ سے مدد لیں، انشاءاللہ تعالی آپ اس میں بہتر رزلٹ پائیں گے۔ امید ہے یہ ویڈیو بھی آپ کے لیے عام ہی رہے گی انشاءاللہ تعالی۔ عزیز دوستو اس ویک پہ کام کرنے کے لیے ٹائم بہت کم ملا، لیکن اس کے باوجود کوشش کی کہ جو کچھ ہو سکتا ہے آپ کی خدمت میں پیش کر دوں۔ تو یہ ہے وہ ساری ڈیٹیل تفصیل، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں اور بنا سکتے ہیں۔ یاد رکھیں اگر آپ یہ 79 کا نمبر پلے کرتے ہیں تو اس کو الٹا بھی پلے کریں، یعنی یہ جو 79 ہے عزیز دوستو آپ اس کو 97 بھی کر سکتے ہیں، اور اس کو اس طرح سے کر کے رکھ لیں۔ بہتر یہی ہے کہ چونکہ یہ لاٹری ہے اور اس دفعہ اس کے آپشن بھی کافی ہیں تو اس کو ذرا عقل مندی کے ساتھ اور سمجھداری کے ساتھ پلے کریں، انشاءاللہ تعالی اس میں آپ کو امید ہے کہ اچھی کامیابی ملے گی۔ اجازت فرمائیں، نیکسٹ ویڈیو میں پرائز بونڈ کی ویڈیو کے ساتھ آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوتی ہے دوستو، تب تک کے لیے خدا حافظ۔